बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं चौथा सुतून, मैं हूं जवाद फैज़ी। नाज़रीन, बाज़ ऐसी शख्सियात होती हैं कि जिनकी गुफ्तगू इल्हामी बन जाती है और ऐसी पेशीन गोइयाँ वैसे तो हमने दीवारों पे देख देख के कि हर मर्ज़ का इलाज है, इधर आ जाओ उधर आ जाओ और महबूबा आपके कदमों में, लेकिन बाज़ ऐसी शख्सियात जो ऐवान बाला में जब बोलती थीं और फिर जब हमने ये देखा, अपनी आँखों से देखा, जो वो कहते थे ना कि तुम रोओगे, पता किसकी बात कर रहा हूँ? बल्कि वो शायर ने कहा था ना ऐसी ही शख्सियात के बारे में कि आज एक साहिब किरदार की बातें होंगी, उसकी गुफ्तार की रफ्तार की बातें होंगी, जो जलाता था अंधेरों में सदाकत के चिराग, रोशनी के उसी मीनार की बातें होंगी। जनाब मुशाहिदुल्लाह खान, अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत करे, अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद करे। लेकिन जिस बारीक बीनी से और दूर बीनी से वो जो बोलते थे ना, आज ऐसे अफराद की ज़रूरत है जो ये बता सकें कि आज जो बो रहे हो कल को कैसे काटोगे। हमने देखा कि पीटीआई तितर बितर हो के रह गई। वो जो कभी नवाज़ शरीफ, कभी मरीम नवाज़, कभी शहबाज शरीफ, कभी हमज़ा शहबाज, कभी ख्वाजा बरादरान, कभी ख्वाजा आसिफ, एहसन इकबाल, वज़ीर दाखिला मौजूदा राना सनाउल्लाह, मनशियात का केस ही बना डाला और फिर कह रहे थे नहीं ऐसी नहीं बनाया। क्या क्या कहें, कौन कौन से यू टर्न नहीं लिया आपने किबला। लिहाजा इस पे ही बात करेंगे कि वो जो कहते थे वो होता दिखाई दे रहा है। मैंने पहले कहा ना इल्हामी गुफ्तगू थी, मैं तो मानता हूँ, बड़ी अकीदत थी, फ्रैंकनेस थी, गपशप थी, उनके शेर, उनकी गुफ्तगू, उनके जुमले, उनके तंज़ वो याद आते हैं। सच्ची जो बात है, वो सूरतें इलाही किस देश बस्तियाँ हैं अब जिनके देखने को आंखें तरसतियाँ हैं। इसी पे बात करेंगे। वहाँ साहब को जितना भी सुना जाए देखा जाए कम लगता है, उस पर बात करेंगे। बहुत गहरा ताल्लुक़ उनसे जिन दो दोस्तों का रहा, मैंने आज उन्हें ज़हमत दी है। सेक्रेटरी पार्लिमानी रिपोर्टर्स एसोसिएशन, सीनियर जर्नलिस्ट जनाब आसिफ बशीर चौधरी, बहुत शुक्रिया चौधरी साहब आपके आने का। और जिनके साथ बहुत ही गहरा ताल्लुक़ था जनाब बहजाद सलीनी, सीनियर जर्नलिस्ट, बहुत शुक्रिया बहजाद भाई आपके भी आने का। गुफ्तगू से पहले दोबारा से सुन लेते हैं खान साहब ने कहा क्या था, सुनाइएगा जी। कि फूल लेके गया आया रोता हुआ, बात ऐसी है कहने का यारा नहीं, क़ब्र इक़बाल से आ रही है सदा, ये चमन मुझको आधा गवारा नहीं। जिन्होंने खाना काबा में नारे लगाए हों, जिन्होंने बैनर खाना काबा के सामने यूं पीटीआई के किए हों, वो उनको तो कोई हक ही नहीं पहुंचता। उनको क्या हक पहुंचता है कि मादर मिल्लत क्या, और ये तो पैदा ही नहीं हुए थे ना, ये पार्टी थी। ऐसे 22 साल करते हैं, 22 साल में 22 बंदों ने, उनमें से किसी ने जेल नहीं काटी। अल्लाह जाने कौन से 22 साल, एक दिन की जेल नहीं काटी। जो हमने 22 साल जद्दोजहद की, कौन सी जद्दोजहद की भाई? ज़ियाउल हक के साथ मिलकर जद्दोजहद की कुछ अरसा, फिर परवेज़ मुशर्रफ के साथ मिलकर जद्दोजहद की, और अभी भी जिनके साथ मिलकर जद्दोजहद कर रहे हैं कि हमारी पार्टी और अपोजिशन का कौन सा ऐसा आदमी है जिसे जेल में नहीं डाला गया। और ये नहीं है कि वैसे ही अचानक कहा गया कि हम जेल में डालेंगे, हम नहीं छोड़ेंगे। और ये जो कराची का वाक़या हुआ है, उससे एक दिन पहले जो प्राइम मिनिस्टर साहब हैं, उन्होंने अपने मुंह पे हाथ फेर के कहा ना कि मैं नहीं छोड़ूंगा। अब जब सबसे बड़ा चीफ एग्जीक्यूटिव ये बात करेगा तो फिर कुछ ना कुछ हल्ला गुल्ला तो होना ही है ना। तो वो हो गया, करके दिखा दिया। उन्होंने कहा जनाबे वाला आपने हुक्म फरमाया, हमने अमल कर दिया। लेकिन ये हुक्म फरमाने वालों को ये नहीं पता होता कि हर अमल का एक रद्द अमल होता है, और जब आप गलत फैसले बार बार करते हैं तो फिर डिवाइन जस्टिस भी शुरू हो जाता है। मुझे नहीं मालूम कि इनको अंदाज़ा है या नहीं कि वहाँ पे क्या हुआ है और अभी क्या हो रहा है, और ये मुल्क कितने ख़तरात का शिकार हो चुका है, ये इन्हें अंदाज़ा नहीं है। अभी हो जाएगा और कुछ चंद दिनों में। आपने इस पार्लियामेंट पे हमला नहीं किया जहाँ पे हम खड़े तकरीर कर रहे हैं, आपको जेल में डाला था हमने? नहीं डाला था ना। पीटीवी पे कब्जा किया हमने, जेल में डाला था आपको।
सारी फिल्में मौजूद हैं, हर चीज। अगर आप इतने ही अच्छे हैं तो भाई चलो, हमने नहीं डाला था, आप डाल दें, क्योंकि आप हमें तो डाल ही रहे हैं ना आपका। लेकिन इंतकाम की आग जो है वो ठंडी नहीं हो पा रही। इसलिए ठंडी नहीं हो पा रही कि अगर आप इंतकाम लेंगे तो बाकी तो कुछ कर ही नहीं सकते ना। आपसे ना कुछ होता है, ना आपको कुछ आता है करना, ना आपने कुछ किया है 2.25 साल में। दो बातें और, एक कैप्टन सफदर की गिरफ्तार किया, बाहर आ गया, पता नहीं कितने लोग अभी अंदर हैं। शहबाज शरीफ जेल में है, हमजा शहबाज 1.5 साल हो गया है जेल में है। नवाज शरीफ को जेल में डाला, मरियम को 2 दफ़ा जेल में डाला, खाकान अब्बासी को जेल में डाला, साद रफीक को जेल में डाला, एहसन इकबाल को, जो सलमान को, जो ब्यूरोक्रेट थे उनके साथ, उन तक को नहीं छोड़ा आपने। अभी भी जेल काट रहे हैं। 1 रुपए की करप्शन आप साबित नहीं कर सके तो डालते रहे जेल में। हम तो आदि मुजरिम है भाई इस मामले में, जेलों में। मैंने 8 जेलें सिर्फ इमरान खान के जो पुराने बॉस हैं ना, परवेज मुशर्रफ, उनके दौर में 8 जेलें काटी हैं। तशद्दुद भी हुआ है मेरे पे, मैं सॉलिटरी में भी रहा हूं, मैं अगवा भी हुआ हूं। आप हमें डराते हैं। क्या शेख मिलेगा तुझे गुलफिशानी करके, और क्या पाएगा तू तौहीन जवानी करके। और तू डराता है उन्हें आतिश दोज़ख से जो आग को पी जाते हैं पानी करके। तुम हमें जेलों के धमकियां देते हो, डालो जेलों में, जिस मर्जी को डालना डालो। लेकिन मुझे आपके आंसू अभी से नजर आ रहे हैं। जिस दिन आपको जेल में जाना पड़ा, आपने रोना है, और आपके आंसू पोंछने वाला कोई नहीं होगा। फिर हम में से ही होगा, मैं हूंगा इंशाअल्लाह। ये परवेज रशीद होगा, ये रजा रब्बानी होगा। ये ऐसे लोग, मार खाए हुए लोग किसी को तकलीफ नहीं देते। मार खाए हुए लोग कभी किसी को तकलीफ नहीं देते। उनका काम ही आंसू पोंछना है, वो आंसू निकालते नहीं है। ये सारे आंसू पोंछने वाले लोग यहाँ पे बैठे हुए। अभी देखना तमाशा क्या लगता है तुम्हारे साथ। तुम्हें अंदाजा ही नहीं है हो क्या रहा है इस मुल्क में। उन राइट्स को तोड़ रहे हैं जो इस मुल्क का कानून है, जो इस मुल्क का आइन है। आपको बड़ी ताजीम का ख्याल आता है कायदे आज़म की, निज़ार का। आपको ये ताजीम नहीं है, अपनी माँ बहनों की ताजीम नहीं है आपके नज़दीक। उनकी इज्जत, कोई इज्जत नहीं है आपके नज़दीक। और आप तो कहते थे आप एक पेज पे हैं, बड़े फख्र से कहते थे, रोज़ाना राग अलापते थे। मैं आपसे कहता था कि मत ये कहा करो, इसलिए कि जब आप ये कहते हैं ना हम एक पेज पे हैं, तो फिर आप अपनी कमज़ोरी को जाहिर करते हैं। तो इसका मतलब है वो पेज फट चुका है ना। जनाबे वाला, जो मार खाए हुए थे ना वो मारते नहीं। लेकिन अभी कायदे आज़म अलैहिर्रहमा का जिक्र हुआ, लेकिन नहीं, जब आप अमलाक को नुकसान पहुँचाएंगे, जब आप मुल्क के आइन की धज्जियाँ उड़ाएंगे, जब आप फ़ौजी अमलाक को नुकसान पहुँचाएंगे और इदारों के ख़िलाफ़ तज़हीक आमेज़, नफ़रत आमेज़, बगावत पे मबनी मुहिम चलाएंगे, अमलन सब कुछ कराएंगे, तो फिर तो मार पैसी। उसकी वजह के कानून तोड़ने की किसी को इजाज़त नहीं है। आसफ ऋषि चौधरी साहब, खान साहब को जब बार बार दिल करता है कि अब तो यही चीज़ें रह गई हैं। क्या ये गुफ्तगू समझ नहीं आई थी उनको, जो अब रो रहे हैं, तन्हा रह गए हैं? बहुत शुक्रिया सर, आज आपने इस बड़े ही ज़बरदस्त एक शख्सियत के हवाले से इस प्रोग्राम में जो है वो बुलाया। मुझे बड़ी खुशी हुई। शायद ये प्रोग्राम आपका बहुत छोटा होगा उनकी शख्सियत के अहाते के लिए, लेकिन यकीन जाने कि पार्लियामेंट की रौनक थे और बिला मुबालगा उनकी बहुत सारी बातें वक्त गुजरने के बाद समझ आई हैं लोगों को। इसमें कोई दूसरी राय नहीं है। जो उनकी बर्जस्तगी थी, जो उनका दबंग अंदाज था, जो उनके लहजे की काट थी, जो उनके अल्फाज का चुनाव था, पार्लियामेंट में अब इतनी रिफाइंड गुफ्तगू करने वाले अफराद बहुत ही कम रह गए। और उनके सुरखेल थे मुशाहिदुल्लाह खान साहब, कोई शक नहीं। कभी हमने बाहर से रिपोर्ट बनाना होती थी तो हम उन्हें कहते थे कि आपने इसमें शेर भी हमें सुनाना है मौके की मुनासबत। तो पार्लियामेंट की अगर एक वर्ड में मैं कहूँ कि रौनक कोई शख्स था तो इसमें कोई मुबालगा नहीं है कि मुशाहिदुल्लाह खान। और जब वफाकी वजीर थे तो क्योंकि दोनों ऐवानों में आते थे तो बहुत जो है ना बहस जो है वो रूखी सूखी के बजाय बड़ी दिलचस्प हो जाया करती थी। और जो बात उन्होंने उस वक्त कही थी वो देखें कि उन्होंने शेरों को जो है वो बड़ा अवामी अंदाज भी दिया। जो उनके शेर थे कि
حکمراں ہو گئے کمینے لوگ، وہ بھی آگے دیکھیں تمہیں کہ سنائیں گے۔ عوامی انہوں نے اس کو انیس بنا کی دیا۔ زبانی سنیں گے چوئی صاحب۔ بزاد بھائی میں چاہتا ہوں ہم تو گفتگو کرتے رہتے ہیں خان صاحب کی شخصیت پہ، اور آج کوشش میں کروں گا کہ زیادہ سے زیادہ چیزیں ہم ناظرین کو دکھا اور سنا بھی سکیں۔ کیسے یاد کرتے ہیں؟ سچی بات ہے میں بہت مس کرتا ہوں، اور میں یہی وجہ تھی کہ ان کی قبر پہ جا کے ویلاگ میں نے کیا کہ خان صاحب بہت مس کر رہا ہوں میں بہت، آپ سے بھی بہت پیار تھا۔ فیضی صاحب بہت شکریہ آپ کا کہ ایک تو آپ نے مشاہد اللہ خان کے حوالے سے اس پروگرام کا انعقاد کیا اور پھر اس میں مجھے مدعو بھی کیا۔ مشاہد اللہ خان کے ساتھ ایک بہت دیرینہ اور قریبی تعلق تھا۔ 99 سے میرا ان کے ساتھ ایک چھوٹے بھائیوں والا تعلق اسٹیبلش ہوا، اور جو فیملیز کے لیول پہ تھا، اور ہمارا کوئی دن ایسا نہیں ہوتا تھا جس دن ہم اکٹھے نہیں ہوتے تھے یا ہماری گپ شپ نہیں ہوتی تھی۔ شاید ہمیں ان کی موجودگی میں ان کے اتنے بڑی شخصیت ہونے کا احساس کبھی نہیں ہوا جو ان کے جانے کے بعد ہوا۔ مشاہد اللہ خان ایک باغ و بہار شخصیت تھے۔ ان کو پاکستان کی سیاست پر، ہسٹری پر انتہائی عبور حاصل تھا، اور وہ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ان کو جہاں شعر و شاعری کا ذوق تھا وہیں وہ سخت سے سخت بات جو ہے بڑے اچھے الفاظ میں کہنے کے پر بھی عبور رکھتے تھے۔ لیکن ہم نے دیکھا کہ سینٹ میں 1-2 مرتبہ انہوں نے تھوڑا سا اپنے جو ان کا سٹینڈرڈ تھا اس سے ہٹ کے بات کی، جس پر انہوں نے نجی طور پر ہمارے ساتھ گفتگو کرتے ہوئے خود بھی ریلائز کیا کہ شاید یہ میرے شخصیت کو جو ہے نا اس طرح سوٹ نہیں کرتا تھا۔ ہاں وہ یقیناً کس انداز میں اٹھ کے مشاہد اللہ خان کو آج اگر ہم کہیں، جو آصف بشیر چودھری صاحب نے بات کی بالکل درست کہا کہ وہ جاتے ہوئے اس پارلیمنٹ کو بالکل بے رنگ کر گئے، بے رونق کر گئے۔ اس پارلیمنٹ میں آج ان کے پائے کی کوئی ایک بھی شخصیت ہمیں نظر نہیں آتی۔ ان میں یہ خوبی تھی کہ وہ جہاں سخت سے سخت بات کہنی ہوتی تھی وہ الفاظ کے چناؤ کے ساتھ ساتھ وہ بڑے موقع محل سے اشعار کا استعمال کر لیتے تھے اور وہ اپنی بات کہہ جاتے تھے، اور ان کی بات، ان کا لب و لہجہ تھا جو شعر و شاعری کے والے سے وہ آپ خود جانتے ہیں، ابھی سب نے سنا بھی کہ ان کو اتنا عبور حاصل تھا کہ وہ دل پہ باقاعدہ طور پر اثر کرتا تھا۔ تو آج یقیناً ہم سب ان کو مس کر رہے ہیں، اور آج یہ بڑا اچھا ہے کہ یہ ساری یادیں جو ہیں وہ تازہ کی جا رہی ہیں۔ یادیں تازہ کرتی ہیں ان کی وفات سے پہلے میسج جو 2 دن پہلے آیا نا، اور میں ہر روز ہی میں کرتا تھا کہ حال ہے استاد جی، ملاقات، گپ شپ نہیں پا رہا، میں سے لکھ کے کہ بول نہیں پا رہا، دعا کرو یار، دعا کرو یار، اللہ ان کی مغفرت کرے۔ ہاں جی آگے بھی سنتے ہیں، آج انہی کے نام ہے یہ محفل، اور اسی لیے ہم سارے بیٹھے ہوئے ہیں۔ بعض دفعہ جذبات پہ کنٹرول نہیں رہتا، انفیکٹ نہیں رہتا، کیونکہ کسی جماعت سے وابستگی کا مسئلہ نہیں ہے، شخصیت۔ دبنگ بندے تھے بھی کہا گیا نا کہ بعض دفعہ انہوں نے کہا کہ میں تھوڑا سا اونچ نیچ ہو گئی تھی۔ ایسی شخصیت کو جو انتہائی تمیزدار تہذیب کے دائرے میں رہ کے بات کرے، ان کو کل کے بچے اٹھ کے پھر دوڑا دیکھیے نا انہوں نے۔ خاص سب کو دکھائیے گا رضوان بھائی مزید کیا کہتے ہیں پلیز۔ اور پھر میں یہ کہنا چاہتا ہوں جناب چیئرمین، ایک بات آپ انہیں کہیں کہ جھوٹ مت بولا کریں، اور میں آئندہ سے اب جو جھوٹ بولے گا میں پریویلیج کمیٹی میں لے کے جاؤں گا ان کو۔ یہ کوئی مذاق انہوں نے بنایا ہوا ہے۔ مثلا کہہ رہے ہیں جی معیشت ترقی کر رہی ہے، یار تم معیشت کو سمجھتے ہو؟ 5.8 پہ آپ کو جی ڈی پی ملی ہے، آج -4 پہ پہنچ چکی ہے، اور آپ کہہ رہے ہیں جی ملک ترقی کر رہا ہے۔ آپ کو 53 روپے کلو پہ چینی ملی تھی، آج 110 پہ پہنچا دی ہے آپ نے۔ آپ کہہ رہے ہیں ملک ترقی کیسے کر؟ ملک ہوتا کیا آپ کو پتہ ہے؟ ریاست کیا ہوتی ہے؟ ریاست ایک زمین کا ٹکڑا ہوتا ہے، اس میں لوگ رہ رہے ہوتے ہیں، اور اس کے کچھ منتظم ہوتے ہیں جو ان لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں، ان کا خیال کرتے ہیں۔ آپ ذرا ارد گرد تو دیکھیں، بڑی مثالیں دیتے ہیں۔ پچھلے 15 20 سال سے کھانے پینے کی چیزوں کی قیمتیں نہیں بڑھی۔ یہاں پہ کوئی چیز، گھی لے لیں، چینی لے لیں، دالیں لے لیں، آٹا لے لیں، کوئی چیز، اور یہ سارے پھر یہ کہتے ہیں جی ہم بڑے ایماندار ہیں۔ یار تم عجیب و غریب ایماندار ہو۔ آٹے میں آپ کے لوگ پکڑے جاتے ہیں کرپشن کرتے ہوئے، چینی میں آپ کے لوگ پکڑے جاتے ہیں، اور ہم نہیں یہ کہہ رہے، آپ خود کمیٹیاں بنا رہے ہیں، آپ خود ایک بندے کو بھگا دیتے ہیں اپنے نمبر 2 کو پارٹی کے،
लंदन, और फिर आप करते क्या है, कमेटी बनाते हैं, कमेटी की रिपोर्ट आती है तो उसकी फिर तत्हीर की जाती है कि अब इसमें फला फला को शामिल कर दो। ये सारे डिले टैक्टिक्स से हम समझते हैं। आप कौम को बेवकूफ़ बना रहे हैं, कितनों के खिलाफ एक्शन किया आपने, फिर कहते हैं कि पिछली हुकूमतें जो हैं वो मतलब कि उन्होंने बड़ा बुरा हाल कर दिया, बड़ी करप्शन की। वो अजीबोगरीब पिछली हुकूमतें थी कि वो करप्शन कर रही थी। चीनी 53 रुपए थी, पेट्रोल 103 रुपए था, आटा 35 रुपए था। ये बड़ी ईमानदार हुकूमत है, ये करप्शन करते ही नहीं है। इसके बावजूद जो है पेट्रोल कहाँ पहुंच गया है, दालें कहाँ पहुंच गई हैं, घी कहाँ पहुंच गया है, आटा कहाँ पहुंच गया है। ये क्यों इस तरह की बातें करते हैं? और आपने कोई करप्शन भी नहीं की, करप्शन का इल्जाम दूसरों पे लगाते हैं। भाई अगर दूसरे करप्शन करते थे तो आप करप्शन करें या ना करें, आप तो करप्शन करते भी नहीं है वैसे, इसलिए कि आप करप्शन समझते ही नहीं, आप करप्शन को इबादत समझते हैं। हाँ जी, करप्शन को इबादत समझ के चौधरी साहब पूरा। और मैं, आप तो पार्लियामेंट में मुसलसल होते थे, वो एक एक चीज़ का उन्हें उस दिन का भी पता होता था कि आज क्या रेट है, इंटरनेशनल, लोकली कहाँ से गुजर रही। जी, और मैं ये कहूँगा कि इतनी हाजिर दिमागी उनकी, उन्हें याद होती थी बातें, माजी के वाक़यात, रेफरेंस। एक बड़ा दिलचस्प वाक़या हुआ, एक दफ़ा हम पार्लियामेंट में बैठे हुए थे, सेनेट का इजलास चल रहा था, तो जो है उस वक्त मुस्लिम लीग नून के ऊपर तनकीद की अदालती फ़ैसलों के हवाले से। पहले रहमान मलिक जो हैं मरहूम, उन्होंने कहा कि नून लीग वालों को समझ नहीं आती और ये पहले अल्हम्दुलिल्लाह करते हैं और बाद में इन्हें पता चलता है कि ये तो फ़ैसला हमारे ख़िलाफ़ है। फिर उसके बाद चौधरी एतजाज़ अहसन साहब उठे, वो सेनेट में थे, उन्होंने कहा कि जी मुस्लिम लीग नून वाले जो हैं ये तो अल्हम्दुलिल्लाह पहले पढ़ देते हैं और बाद में पता चलता है कि फ़ैसला इनके ख़िलाफ़। तो दोनों सेनेटर्स ने जब ये तनकीद की उनके जमात पे, तो उसके बाद मुशाहिदुल्लाह साहब की बारी थी, तो उन्होंने आके उन्होंने कहा जी कि बड़े संजीदा अंदाज में बोले, हमें नहीं अंदाज़ा था कि वो क्या छोड़ने लगे। उन्होंने कहा जी देखें, हमारी अल्हम्दुलिल्लाह पे तनकीद वो करते हैं जिन्हें कुल खत नहीं आती। बिलीव मी, हमारी प्रेस खाली हो गई, हमारे पेट में दर्द पड़ गया हंस हंस के। ऐसी उन्होंने बात की कि ना एतजाज़ अहसन साहब को कोई बात, हालांकि वो भी बड़े ज़हीन आदमी हैं और बड़े बरमहल बात करते हैं, और ना ही रहमान मलिक साहब उसके बाद बोले। उन्होंने जो अपने खिताब में फिर जो वो की, तो बरमहल बात करना उन पे शायद ख़त्म था। हमें नहीं याद कि कभी उन्होंने हमें मायूस किया हो इस मामले पे। हाजिर दिमागी कमाल की थी उनकी। बेहजाद भाई, वो जो कहते नहीं कि फैसला कर दिया और उसके बाद कलम तोड़ दिया, जो भी तकरीर सुन लें उनकी, कोई क्या किस तरह याद करें? देखें, मुशाहिदुल्लाह खान साहब की ये खूबी थी, एक तो देखें वो थड़ेकार, वो कोई पैराशूट से आया, वो पुजारो कल्चर के ज़रिए इस सियासत में नहीं आया, वो ट्रेड यूनियन से आया। और ट्रेड यूनियन में जहाँ उन्होंने वर्करों के और लेबर के हकूक़ के लिए बहुत जद्दोजहद की, वहीं उन्होंने जब सियासत में आए, मियां नवाज शरीफ के कहने पर वो अगर मुस्लिम लीग नून में शामिल हुए, तो फिर उन्होंने मुस्लिम लीग में शमूलियत के बाद ख़ुद को एक जहाँ एक काबिल सियासतदान साबित किया, वहाँ वो एक वफाशार शख्सियत रहे, जिन पर बेशुमार मौक़े आए, जैसा कि क्लिप्स में भी हमने सुना कि वो जनरल मुशर्रफ के दौर में 8 बार जेल गए और उनको अगवा भी किया गया, लेकिन उनके अज़म और हौसले को नहीं तोड़ा जा सका। और वो उन्होंने ना सिर्फ बेशुमार मौक़े ऐसे भी आए जहाँ मुशाहिदुल्लाह खान जिस कल्चर में सियासत में हिस्सा ले रहे थे, वहाँ तो मुस्लिम लीग नून में बड़े बड़े नाम थे और वो बहुत सारे लोग जेलस भी फील करते थे। और मुशाहिदुल्लाह खान को जहाँ बैरूनी मामलात और का सामना था, वहीं अंदरूनी मज़ाहमत और मुखालफत का भी बेशुमार मरतबा सामना रहा। तो मैं आपको ये भी बताता हूँ कि जब ये ज़ुबैर उमर गवर्नर सिंध बने, तो उससे पहले मुशाहिदुल्लाह खान को फ़ाइनल कर लिया गया था गवर्नर सिंध के लिए। उनको बताया गया कि आप तैयार रहें, आपने कराची आना है, और उन्होंने मेरे साथ शेयर भी किया
کہ مجھے بلایا گیا ہے گورنر سندھ کے لیے، لیکن آل آف سڈن پھر وہ فیصلہ تبدیل ہوا، ایک بڑی شخصیت کے کہنے پہ وہ فیصلہ تبدیل ہوا اور انہیں کہا گیا کہ بدل گیا ہے۔ تو میں نے ان سے پوچھا کہ کیا وجہ ہے، تو انہیں ہنستے ہوئے، اتنی بڑی بات کو بھی انہوں نے اس خوبصورتی سے ٹالا، انہوں نے کہا میرے بھائی ہمارا ہیئر سٹائل ایسا ہے کہ یہاں جو ہے نا وہ اقتدار کا پنچھی جو ہے نا وہ ہما جو ہے نا وہ بیٹھ نہیں پا رہا، وہ سلپ ہو جاتا ہے۔ تو مشاہد اللہ خان نے لیکن کبھی بھی جو ہے نا وہ پارٹی قیادت کو ملائن نہیں کیا، انہوں نے ہمیشہ جو ہے نا وہ پارٹی سے وفا کی۔ میں ایک بات ایڈ کروں گا فیضاد بھائی کی بات میں، انہوں نے جو کہا نا، دیکھیں وہ ہماری کلاس کے بندے عام آدمی تھے، متوسط طبقے کی نمائندگی کرتے تھے اور ٹریفک سپروائزر تھے، پروموشن اس لیے نہیں لی کہ ٹریڈ یونین نہیں کر سکوں گا، پھر افسر کیڈر میں نہیں چلا جاؤں گا۔ تو میاں صاحب سے ہماری بڑی کوشش ہوتی تھی کہ انہیں اگر کیفیٹیریا لے جائیں تو ان سے بیٹھ کے گپ شپ کی جائیں۔ تو ہم نے ایک بار ان سے پوچھا کہ مشاہد صاحب یہ مسلم لیگ نون میں آپ کی میاں صاحب سے کیسے وہ آپ پہ اتنا ٹرسٹ کرتے ہیں؟ ایون آپ کو یاد ہوگا ممنون حسین صاحب کا نام انہوں نے دیا تھا میاں صاحب کو، یہ بات انہوں نے بتائی تھی کہ نام کچھ اور فائنل ہو رہا تھا، لیکن میاں صاحب کو بریک سے پہلے میں نے کہا اور واپس آ کے میاں صاحب نے نام فلوٹ کیا تو صدر ممنون حسین صاحب کا، اس میں چوری نثار نے پھر تائید کی، انہوں نے ایک بڑی زبردست، انہوں نے کہا میری لیکن بعد میں جو چوری نثار نے کی وہ پھر کبھی کریں گے۔ اچھا، انہوں نے بتایا کہ میری میاں صاحب سے جو قربت ہوئی وہ اس طرح ہوئی کہ میں میاں صاحب کو خطوط لکھتا تھا، تو اگر گیپ آ جائے تو میاں صاحب کا فون آ جاتا تھا یا میسیج، یہ خط نہیں آیا، ان کے گالی تھے۔ اور یہی وجہ تھی کہ انہوں نے جب مریم بی بی کا ڈیسائیڈ ہوا کہ پالیٹکس میں آ رہی ہیں تو باقاعدہ انہیں کہا کہ آپ لاہور شفٹ ہو جائیں اور آپ نے مریم کو تقریر کے گر سکھانے۔ تو انہوں نے پھر میاں صاحب کو رپورٹ دی کہ ان کی میں نے سارا انالیسس کیا ہے، ان کی تقریر بڑی اچھی ہے، باقی میں نے وہ گائیڈنس جو ہے وہ دی۔ تو یعنی میاں صاحب انہیں بڑا بلکہ انہوں نے کہا کہ نہیں پرویز یہ سب زیادہ موضوع ہے ساتھ کرنے میں، یہ مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ یہ ساری گفتگو، اور پھر میاں صاحب نے جس طرح مریم صاحبہ کو پرویز صاحب کے میرے بعد آپ جو ہے وہ یقیناً، اور پرویز صاحب کو بھی جس طرح جو ہوا وہ بھی کسی دن کوشش کریں گے کہ پرویز صاحب کی زندگی میں اللہ انہیں سلامت رکھے، ان کے حوالے سے ایک پروگرام کریں گے ہم تینوں بھائی بیٹھ کے۔ ہاں جی، میاں نواز شریف صاحب کا ذکر ہوا تو کیا کہتے ہیں جناب مشاہد خان میاں صاحب کا ذکر کرتے ہوئے؟ اور ایک ایسا شخص، دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتانا چاہتا ہوں، ہوا یہ ہے جو ابھی اس پہ بات نہیں ہو رہی، نواز شریف کے 2000 پہ پلیٹلیٹس آئے، میرے بھی ابھی پچھلے دنوں 15 20 25 دن پہلے آئے، ویسے میں تو بتاتا نہیں کسی کو، بہت زیادہ کم ہو گئے تھے، لیکن 2000 نہیں تھے الحمدللہ، لیکن کافی کم ہو گئے تھے۔ اس وقت بات یہ ہوئی تھی اور اس کے کچھ فرینزک ہوئے بھی ہوئے ہیں لیبارٹری میں، انہیں پتہ نہیں ابھی ہونا کیا ہے انشاءاللہ تعالی۔ ان کے باقاعدہ پلیٹلیٹس گرائے گئے تھے، ان کی جان لینے کی کوشش کی گئی تھی، اور رات کو 2 بجے جب ان کی حالت خراب ہوئی تو پھر پرائم منسٹر کو ایک صاحب نے فون کیا جو، اور دوسرا فون شہباز شریف صاحب کو کیا، اور تیسرا فون چیئرمین نیب کو کیا کہ جناب یہ تو جا رہے ہیں اور یہ ہے وہ ہے۔ اچھا، نواز شریف جو ہے وہ کوئی نشئی تو ہے نہیں، وہ ایک طاقتور آدمی ہے، اس نے کوئی ایسی الٹے سیدھے کام نہیں کیے، تو وہ ٹانگوں پہ چل کے گیا تھا اس وقت بھی۔ تو بھائی ابھی اگر اس کے وہاں پہ آپریشن نہیں ہوا، آپریشن ہونے سے کووڈ آ گیا، اور پھر ہو یا نہ ہو، مجھے آپ ایک بات بتائیں جناب، سعودی عرب میں کتنا زبردست ہاسپٹل ہیں، یو اے میں کتنا بڑے اچھے زبردست ہاسپٹل ہیں، وہاں کے لوگ کیا جا کے امریکہ اور لندن میں علاج نہیں کراتے؟ علاج کرانے کا تعلق آپ سے کیا ہوا؟ علاج جو مریض جہاں اس کی طبیعت چاہے گی وہاں پہ علاج کرائے گا نا۔ اچھا، یہ تو آپ کہہ دیتے ہیں کہ ایسا ہاسپٹل نہیں بنا، آپ نے بڑے بنا دیے ہاسپٹل، 7 سال میں کے پی کے میں اور 2 سال میں یہاں پہ ایک ڈسپنسری بنی نہیں ہے، بڑی بڑی باتیں۔ اور ہاسپٹل بنے یا نہ بنے، کل کو اگر ہم یہ آپ سے کہیں کہ آپ نے اتنے اچھے جو کپڑے پہنے ہوئے ہیں، کیا آپ نے پاکستان کے تمام لوگ ایسے کپڑے پہن رہے ہیں؟ نہیں پہن رہے ہیں نا، تو پھر آپ یہ کیوں پہنتے ہیں؟ کیا لوگ 500 کنال میں بنی گالہ میں رہتے ہیں پاکستان کے عوام؟ جی وہ غریب بات ہے کہ جی وہ وہاں پہ چل رہے ہیں اور لندن میں اور فلانا ہے۔ جی چوئی صاحب وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ طاقتور آدمی ہے اور
بیماری کا مذاق نہیں ہونا چاہیے، لیکن ان کی بیماری، پھر ان کی اہلیہ، مطلب ہے وہ مریم نواز ایک دن کہہ رہی تھی نا کہ سچا ثابت ہونے کے لیے مرنا پڑا، اور انہوں نے بات تک نہیں کرنے دی. جی بالکل. اور اسی مجھے یاد ہے کہ اسی کنٹیکس میں انہوں نے پھر یہ جو بات کی تھی نا کہ جب آپ کی باری آئے گی تو کیا ہوگا اور آپ کو لوگ روتے ہوئے دیکھیں گے. یہ بات پھر اس کے بعد باضابطہ دیکھیں کہ وقت نے وہ بات ثابت کی کہ جب بھی آپ جو ہے نا اس سیاست میں اتنا گر جائیں کہ اگر آپ بالکل پرسنل ہو جائیں تو وہ چیزیں پھر باؤنس بیک کرتی ہیں. تو مشاہد اللہ خان صاحب کا یہ تھا سر کہ ایک تو ویژن بھی تھا، انہیں آنے والے وقت کی چیزیں بھی بڑی واضح دکھائی دیتی تھی، اور ان کی کئی بھی باتیں بہت عرصے کے بعد جا کے لوگوں کو سمجھ آئیں کہ یہ باتیں کیا تھیں. وہ زیادہ روحانی ثابت نہیں. میں ایک بات اور کہوں گا یہاں پہ، میں پپس کو کہوں گا جو پارلیمنٹیرینز کی ٹریننگ کا ادارہ ہے، کہ فواد چودھری جو اکثر فاؤل لینگویج بھی کرتے تھے، مطلب بدتمیزی میں بھی شمار ہوتی تھی ان کی گفتگو، ان کو بھی پارلیمانی گفتگو کے اندر رہتے ہوئے جس طرح انہیں ناک آؤٹ کرتے تھے یہ پارلیمنٹیرینز کو پڑھانا چاہیے. ان کی تقریریں ان کے کورس کا حصہ ہونی چاہیے کہ یار یہ دیکھیں یہ دس از دی پارلیمنٹری لینگویج، کیسے ناک آؤٹ کیا جاتا ہے ایک پارلیمانی انداز کے اندر دوسرے کو. تو یہ مشاہد اللہ صاحب تھے جو یہ بہت اچھی تجویز ہے. there is no doubt کہ یہ ہونا چاہیے. مزاج سلیمی صاحب ابھی آپ گفتگو کریں گے تو اس کے بعد وہ بھی میں جس طرح پہلے بھی یہ آپ نے بلکہ خود ذکر کیا کہ انہیں نکو نک کر دینا یار کل کے بچوں کا، باپ سے بڑی عمر کے ہوں، تو یہ چوہدری صاحب کی تجویز کو کیسے آگے بڑھائیں گے؟ بڑی اچھی تجویز ہے آصف بشیر چودھری صاحب کی. دیکھیں بات یہ ہے کہ ہم نے جو 98 سے آلموسٹ میں پارلیمنٹ کور کرتا ہوا آ رہا ہوں، تو پاکستان کی سیاست میں جہاں بے شمار ٹھیک ہے کشیدگی بھی تھی، اختلاف بھی تھا، ٹکراؤ بھی تھا، لیکن سیاست میں ایک وزاداری ضرور رہی ہے. شائستگی تھی. لیکن بدقسمتی سے جہاں تبدیلی آئی اس تبدیلی کے ساتھ سیاست سے جو وزاداری جو ہے نا وہ ساتھ ہی کوچ کر گئی. گالم گلوچ کا کلچر، ایک دوسرے کی کے بارے میں فاؤل لینگویج، اور یہی جو بات میاں صاحب کی بیماری کے حوالے سے بھی مشاہد اللہ صاحب کا کلپ تھا کہ کوئی بیمار بھی تھا تو اس کا مذاق اڑایا گیا، کوئی موت کے جو ہے وہ منہ میں جا رہا ہے لیکن اس پہ یقین نہیں کیا جا رہا، اس کو بھی مذاق اڑایا جا رہا ہے. تو ہم نے دیکھا کہ اب وہی چیزیں جو ہیں وہ جب وہ لوگ جو اس وقت مذاق اڑاتے تھے آج جب ان کو اس سے بہت کم کا سامنا ہے تو ان کے ہوش و حواس جو ہیں وہ کھو گئے ہیں اور وہ چند منٹوں میں جو ہے وہ ڈیر ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ یہ جو پاکستان کی سیاست سے جو وزاداری کا خاتمہ نا یہ ایک ہمارے لیے بڑے المناک بات ہے، اور جہاں بہت ساری باتوں کی ٹریننگ کی ضرورت ہے وہیں ہماری سیاسی قوتوں کو بھی یہ سمجھنا چاہیے کہ یہ اقتدار یہ ساری چیزیں یہ آنی جانی چیزیں ہیں، لیکن اگر ادب احترام اور سیاسی اقدار کا خیال رکھا جائے گا تو تبھی یہ سیاست مثبت طور پہ آگے چل سکے گی. ہاں جی، جس طرح چودھری صاحب نے اور بہزاد سلیمی صاحب نے کہا ہے وہ بھی ذرا دکھا دیجئے کہ کہاں تک مجبور کر دیا جاتا ہے تو پھر بڑا ہی ہوتا ہے، اس کو بات کرنے کا سلیقہ زیادہ ہوتا ہے، ہمیں مان لینا چاہیے. دکھائیے گا جی خان صاحب کس طرح طنز کرنے والے اور بدتمیزی کرنے والوں سے مخاطب ہے، جری شخص تھا. there is no doubt about it. دکھائیے گا جی. اور کم از کم سواتی صاحب آپ کسی کو چور نہ کہا کریں. ہاں آپ نے پوچھے، اور آپ کسی کو چور بھی نہ کہا کریں. اس کی وجہ پتہ کیا ہے؟ آپ امریکہ داخل نہیں ہو سکتے، آپ اشتہاری ہیں وہاں کے. مشاہد صاحب پلیز لوٹ مار کر دوسروں کو چور کیسے کہتے ہیں بھائی؟ اب کیسی تکلیف ہوئی ہے ہمیں چور؟ اس کا ماحول خراب نہ کریں پلیز. چور کہتے ہیں تو ٹھیک ہے، ہمیں چور کہتے ہیں ٹھیک ہے، تشریف رکھیں. میں اس کی جینون کیس بیان کر رہا ہوں، میں جھوٹ نہیں بول مشاہد رہا، صاحب پلیز میں جینون کیس بتا رہا ہوں. یہ اشتہاری ہے امریکہ کا، یہ جا کے دکھائے، چلو جا کے دکھائے. نہیں مشاہد صاحب آپ یہ جا کے دکھائے، یہ کتنے ملینز وہاں پہ کھا کے آیا ہے. مشاہد صاحب بات پہ آ جائیں. اور تم بدماشی نہ کرنا میرے ساتھ. جی ایک تو یہ ڈبو صاحب بولے جا رہے ہیں، میں اب ان کا کیا کروں، میں انہیں گھر چھوڑ کے آیا تھا یہ پھر ادھر آ گئے. مشاہد صاحب پلیز. جی جی اب بات تو کرنے دیں. پلیز نو کراس ٹاک. جی منسٹر صاحب آپ بھی پلیز. تمہیں تو میں باندھ کے آیا تھا.
नहीं प्लीज तुम मारेगा हाँ जरा मैं बताता हूँ तुझे प्लीज संडे- प्लीज प्लीज अभी सुनो टके गए और तुम्हें तो गले से तशरीफ बांध के रखें आया जय हूं जी मैं। और चलो शट अप सवाती Shut up. साहब मेहरबानी करें आप जी मुशाहिदुल्लाह खान साहब Shut please up. करिए। साहब मिनिस्टर बदतमीज साहब, इंसान तुम बचो तकरीर कर रहा हूँ मैंने किसी को मैं कल से बैठा हुआ हूँ प्लीज आराम प्लीज से बैठा है। मिनिस्टर साहब आप तशरीफ आराम से रखें। बैठ- हाँ साहब, ये मैंने खुद दिखाया है कि किस तरह उछल उछल के और कूद कूद के, और फिर हमने वो कूदनी शुदनी सारी देख ली ना फिर। जी देखें, मकाफात फवाद है चौधरी हमारे। साहब तो वो शख्स हैं जिन्होंने नासिर ज़ैदी साहब को कहा कि इंट्रोड्यूस योर सेल्फ, मैं आपको जानता नहीं, एक कोड़े खाने वाले शख्स को मार्शल लॉ में, और खुद हालांकि जो पीपल उनके- पार्टी में रह चुके जी। हैं। और फिर इस तरह के लोग देखें ना, काश आज मुशाहिदुल्लाह खान साहब जिंदा होते तो वो बड़ा इंजॉय करते इनकी मैराथन जो ये इनको भागते दौड़ते लोगों ने देखा। कहाँ है फवाद चौधरी साहब की क्या आइडियोलॉजी है पॉलिटिक्स में? ठीक है, एक इब्नुल वक्त आदमी है, इत्तफाकिया तौर पे मिनिस्टर बन गए तो साफियों को थप्पड़ मारने लग गए, अंदर तकरीरें करने लग गए इस तरह की, और बाद में जब बुरा वक्त आया 2 दिन मतलब 2 घंटे धूप में खड़े नहीं हो सके आप, इधर साफियों दौड़ के के जा रहे हैं, साफियों उधर दौड़ के की जा ताले रहे हैं। लगवा दिए, ठीक है, याद है? आप जिनके साथ थे उन्होंने भी इनके नंबर ब्लॉक कर दिए। ये हालत है आपकी। तो चंद दिन तो आप खड़े होते, आपका कोई करैक्टर होना चाहिए था, कोई अगर आपकी कोई आइडियोलॉजी होती तो आप खड़े होते। तो अब आप फिर एक जोड़ तोड़ में लगे हुए हैं, फिर किसी बस को पकड़ना चाहते हैं। तो जो जिस तरह मुशाहिद साहब ने कहा ना, जो मार खाए हुए लोग होते हैं वो कभी इस तरह की बातें नहीं करते जिस पे बाद में उन्हें माफिया मांगनी पड़े, बाद में उन्हें लोगों शर्मिंदगी हो अपने कहे पे। लेकिन इसमें कोई शक नहीं है कि जो लैंग्वेज फवाद चौधरी साहब वहाँ इस्तेमाल करते थे, उनको जवाब देने के लिए फिर मुशाहिदुल्लाह खान साहब ही थे जो उन्हें पार्लिमानी लैंग्वेज के अंदर ऐसे जवाब देते थे कि फिर उन्हें वहाँ से भी भागना पड़ता था, वहाँ से भी भागना। और सेनेट में कई दिन नहीं आते थे। फिर नज़ात भाई, जब पहले भी हमने ये बात की है, आपने कहा कि पूरा हमने बेड़ा ही गर्क कर दिया है, बच्चा बच्चा भी बदतमीज़ बनाने लग गए हैं। अभी भी समझ आई होगी वैसे इन लोगों को? नहीं, मेरा नहीं ख्याल कि अभी समझ आई होगी। अभी तो उनकी समझ बिल्कुल ही ख़त्म हुई है, क्योंकि उनको शायद एहसास ही नहीं था। उनको लगता था कि यही एक साजगार माहौल और यही एक नरम आगोश हमें मैसर रहेगी जिसमें हम लेटे हुए जो है वो 2028 तक तो वो थे ना, तकरीरें कर रहे थे। प्लानिंग बहुत लंबी थी, लेकिन वो एक प्लानिंग इंसान कर रहा होता है, एक ऊपर अल्लाह ताला की ज़ात कर रही होती है। तो उस प्लानिंग का नतीजा है कि आज जो बहुत लंबी प्लानिंग वाले थे वो बिल्कुल मलिया मेट हुए नज़र आ रहे हैं। तो पाकिस्तान की सियासत में जिस शॉर्टकट से वो आए उसी शॉर्टकट से वो जाते हुए नज़र आ रहे हैं। लेकिन मैं यहाँ एक बात ज़रूर कहूँगा फैज़ी साहब कि मुशाहिदुल्लाह खान को फवाद चौधरी ने जहाँ फाउल लैंग्वेज के हवाले से जिक्र किया, वहाँ उनकी ईमानदारी पर उंगली उठाकर भी उनको जिक्र किया। मैं ज़ाती तौर पर समझता हूँ कि मुशाहिदुल्लाह खान साहब ने इंतहाई सफ़ेद पोशी की और एक बड़ी साफ़ सुथरी ज़िंदगी बसर की। वो बिल्कुल बदनवान शख्स नहीं था, उसके पास पैसा बनाने के बेशुमार मौके थे, लेकिन उन्होंने कभी नहीं बनाए। वो बेशुमार अहम पोजीशंस पर रहे, उन्होंने कभी उसको अपने और अपने बच्चों के लिए इस्तेमाल नहीं किया। वो जब फौत हुए इस्लामाबाद में उनका कोई घर नहीं था। तो मैं समझता हूँ कि फवाद चौधरी ने उनको उनके भाइयों के हवाले से जो गलत इल्ज़ाम आयद करके बिल्कुल जिच किया और फाउल लैंग्वेज इस्तेमाल की, जिसके नतीजे में ये सारी गुफ्तगू हमने सुनी जो। हाँ, यस यस यस। अच्छा जी, ज़रा दिखाइएगा, वो कह रहे थे IMF खुदकुशी, वो भी ज़रा राय दीजिए, सुनाई दीजिए। आज खान साहब को पूरा हम ट्रिब्यूट पेश करना चाह रहे हैं। अगरचे आसिफ चौधरी साहब ने जिस तरह कहा ना, एक प्रोग्राम या कई प्रोग्राम भी उनके शायान शान नहीं है, लेकिन हम अपना हिस्सा डालना चाहते हैं उनको याद करते हुए। दिखाइएगा, सुनाइएगा जी। कहते थे कि खुदकुशी कर लूंगा, IMF नहीं जाऊंगा, याद है ना? अब IMF में जा रहे हैं, हम पूछते हैं तो कहते हैं जी मुस्लिम लीग नून भी तो गई थी। तो मैंने कहा कि अगर मुस्लिम लीग नून के ही नक्शे कदम पे चलना था तो फिर मुंह क्यों काला कराया था आपने पिछले 22 साल? बात यह है, आप देखें वजीर कैसे कैसे रखे हुए हैं। फराड चौधरी, दीने का मरासी, और एक इधर भी मरासी रहता है, वो तो पैदा ही मरासी। मरासी होना बुराई नहीं है,
मरासी एक कैफियत का नाम है, वो किसी पे भी तारी हो जाती है। पिंडी वाले पे बड़ी पुरानी तारी हुई है, ये फराड चौधरी पे अब तारी हुई है। और हरकतें क्या कर रहे हैं, आपने पढ़ा होगा आज भी अखबार में कि मेरे भाई को लंदन से बुलवा लिया, मैं जिस मकान में रहता वो खाली। तो मैंने ऐसा ही नहीं कहा था कि जब कमीने उरूज पाते हैं, जब कमीने उरूज पाते हैं अपनी औकात भूल जाते हैं। और कितने कम ज़र्फ हैं ये गुब्बारे, चंद फूकों से फूल जाते हैं। और आज मुल्क के साथ जो कुछ ये कर रहे हैं, ये आप समझ लें कि ये जानबूझ के कर रहे हैं। जिन्होंने लंदन जाके एक मुसलमान के मुकाबले में यहूदी की हिमायत की हो, उससे आप कोई खैर की तवक्को न रखें। आज ये कहते हैं कि हम 1 करोड़ नौकरियां देंगे, 50 लाख मकान बनाएंगे। केपीके में कितने डैम बनाए थे, कितने मेगावाट बनाए थे? तो भाई बात यह है कि अल्लाह बचाए, पाकिस्तान खतरनाक सूरत हाल में है। और वो है ना, एक हसी गांव था किनारे आब, कितना शादाब था दयारे आब, और क्या जब बेनियाज बस्ती थी, मुफलिसी में भी एक मस्ती थी। और कितने दिलदार थे हमारे दोस्त, वो बेचारे वो बेसहारे दोस्त, और अपना एक दायरा था धरती थी, जिंदगी चैन से गुजरती थी। और किस्सा जब यूसुफ और जुलेखा का मीठे मीठे सुरों में छड़ता था, कसर शाहों के हिलने लगते थे, चाक सीनों के सिलने लगते थे, और गीत सुनते थे, गीत गाते थे, डूब कर सुर में दिन बिताते थे। और यूं भड़क उठी नफरतों की आग, जिंदगी में रहे वो रंग नराग, और देखने क्या लगे सुहाने ख्वाब, हो गए अपने आशियाने ख्वाब। और शाख से टूटकर हवा के हुए, दर बदर उस गली में जाके हुए, और अजनबी लोग अजनबी राहें, लब पे आबाद हो गई आए, और हुक्मरां हो गए कमीने लोग। हाँ जी जनाब, आपने सुना और फिर हुक्मरां बन गए। हाय हाय हाय, और वो गुब्बारे फूल जाते हैं। ये सिर्फ पार्लियामेंट ही नहीं चोई साहब, बल्कि जलसा हाय आम में भी उनका यही अंदाज था, और लोग दीवाना वार चाहते थे, खास साहब कोई शेर सुना दे। लेकिन ये IMF पे जाने पे खुदकुशी की तो बात की थी ना हजरत साहब ने? जी बिल्कुल की थी, और बड़ी, क्योंकि पर्टिनेंट वो करते थे, तनकीद भी, और बड़ी लाइक की जाती थी। और अवामी मिजाज, क्योंकि अवामी आदमी थे, अवामी मिजाज की बात करते थे, तो हम वहाँ पार्लियामेंट में भी मज़े लेते थे इनकी गुफ्तगू के, और जब अवामी किसी मजमे में बोलते थे तो वहाँ भी लोग बड़ा एंजॉय करते थे। तो वो जो बरजस्तगी थी, जो बरमहल गुफ्तगू, बरमहल शायरी, अल्फाज की काट, बजला संजी, ये सारी ऐसी उनके अंदर खसूसियात थी कि उनकी शख्सियत का एक असर होता था, इम्पैक्ट होता था, और आप चाहते थे कि इस तरह के लोगों को सुना जाए, उनके साथ महफिल की जाए। क्योंकि उसकी वजह कि शकील गुफ्तगू मुसलसल आप करेंगे नहीं सुनी जाती जब नहीं तक सुनी आप जाती। और ये खास आपका मैं मलका समझता हूँ था कि बच्चे भी, खवातीन भी, मर्द भी, बूढ़े भी, जवान भी, सब सुन रहे होते थे। जी, और दूसरी जो बात थी ना, अब सिर्फ गुफ्तार के गाजी नहीं थे, प्रैक्टिकल इंसान। यस, देखें अक्टूबर 99, 12 अक्टूबर के बाद पहली गिरफ्तारी बिल्कुल आप देते हैं, और बाकायदा प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कंडेम करके नारे मारते हुए गिरफ्तार। 8 बार अरेस्ट होते हैं उस सारे टेन्योर के अंदर। फिर उसके लिए आप सारी उस चक्की से भी गुजरते हैं जो आपको उसकी कीमत देनी पड़ती है आपको उसके बात करने की, लेकिन कभी आप दबे नहीं हैं। आपका यही अंदाज इक्तदार में था, और आपका यही अंदाज जो है वो अपोजिशन में भी होता है। कभी ऐसा नहीं हुआ कि आपकी हुकूमत है तो आप ऐसी बातें करें और बाद में आपका, वो हमेशा ऐसी ही बातें करते थे। और प्रैक्टिकल इंसान दिन ब दिन मजीद निखार उसमें और क्योंकि प्रैक्टिकल इंसान थे, वर्कर आदमी थे, तो बहुत ज्यादा पजीराई थी। बस इसमें कोई शक नहीं है कि वो वर्कर्स का बहुत ख्याल रखते थे, और मीडिया के मसाइल पे भी वो बड़ा दिल गिरफ्तगी और उस पर रंजीदा होते थे कि यार होना नहीं चाहिए ये। फजाद भाई, ये IMF पे जाने पे तो खुदकुशी करनी थी, हो गई सी? खुदकुशी हो गई है, लेकिन किसी और अंदाज में हुई है। देखें, पाकिस्तान की सियासत में यहाँ मैंने जैसे पहले कहा कि
جہاں شائستگی گئی وہیں جو قومی مفادات ہے وہ پس پش ڈال کر جو اپنی سیاست کو چمکانے کے لیے اپنے اقتدار کو دوام دینے کی روش اختیار کی گئی، اس کا نتیجہ یہی ہے کہ آج چیئرمین پی ٹی آئی بالکل تنہا ہیں اور ان کے تمام ساتھی ان کو چھوڑ کر جاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ فیضی صاحب، چونکہ مشاہد اللہ صاحب کی بات ہو رہی ہے تو میں ایک بات آپ کو ضرور شیئر کرنا چاہوں گا جاتے جاتے، کہ مشاہد اللہ خان صاحب جو ہیں وہ جہاں ایک دلیر شخص تھے، وہ انتہائی گہرے اور مضبوط شخص بھی تھے، جس کا شاید مجھے اس وقت بعد میں زیادہ ان کا اندازہ ہوا کہ فوت ہونے سے ایک روز قبل شام میں ان کی مجھے کال آئی اور انہوں نے کہا کہ بے شمار میسیجز اور باقی چیزوں کے بعد میں آج بہتر فیل کر رہا تھا تو میں نے سوچا کہ بہزاد میں آپ کو کال کروں۔ انہوں نے مجھے بالکل احساس نہیں ہونے دیا کہ وہ بہت ورسٹ بیمار ہیں۔ انہوں نے کہا کہ میری آج طبیعت بہتر ہے، میں نے شاور لیا اور میں نے کہا آپ سے گپ لگاؤں۔ 10 منٹ بعد انہوں نے میرے سے جو گفتگو کر رہے تھے وہی بزل سنجیو، وہی مذاق، اور اسی دوران ان کا سانس پھولا تو میں نے کہا کہ مشاہد صاحب آپ کی آواز اب تھکی ہوئی نظر آ رہی ہے تو آپ ریسٹ کریں تو پھر انشاءاللہ بات کریں گے۔ تو وہ ان کی مجھے آخری کال تھی جس میں انہوں نے مجھے اللہ حافظ کہا، اور جو میری سے بات کے کچھ 4-6 گھنٹے بعد ان کی بولنے کی سکت ختم ہوئی اور اگلے دن صبح ان کا انتقال ہوا۔ تو مجھے احساس ہوا کہ اس بندے نے مجھے جاتے ہوئے بھی اپنے الوداعی کال میں بھی فیل نہیں ہونے دیا کہ وہ کس تکلیف میں ہے، کس کرب میں ہے۔ تو یہ اتنی مضبوط شخصیت تھی مشاہد اللہ خان کی۔ دل بہت کر رہا تھا کہ ان کی باتیں کرتے رہتے، پھر کریں گے انشاءاللہ جب تک زندگی ہے ایسی شخصیات کو مختصر چونکہ وقت۔ ایک بڑی کمال بات انہوں نے کہی تھی، اسٹینڈنگ کمیٹی میں ایک بحث ہوگی، فیصل جاوید سینیٹر جو ہیں ان سے، انہوں نے کہا کہ ایک بات یاد رکھنا، پیراشوٹر جو ہے نا، پیراشوٹ ایک بار استعمال ہوتا ہے اور اس کا سفر نیچے کی طرف ہوتا ہے، تم لوگ پیراشوٹر ہو۔ اور ایک شعر ان کی ذات کے اوپر میں کہنا چاہوں گا کہ لوگ اچھے ہیں بہت دل میں اتر جاتے، لوگ اچھے ہیں بہت دل میں اتر جاتے ہیں، ایک برائی ہے تو بس یہ کہ مر جاتے ہیں۔ مشاہد اللہ خان صاحب بھی شاید وقت سے پہلے چلے گئے۔ بہت شکریہ حسن چوئی صاحب اور بہزاد سلیمی صاحب، تھینک یو ویری مچ۔ کریں گے پیراشوٹر میڈیا میں جو، اس پہ بھی کسی دن بات کریں گے۔ ناظرین، ابھی آپ کو اللہ حافظ کہوں گا، لیکن چاہوں گا کہ آج کے پروگرام کے آخر میں مشاہد اللہ خان صاحب کو ہی دیکھتے اور سنتے اس پروگرام کو وائنڈ اپ کیا جائے۔ وہ کیا کہہ رہے ہیں وہ بھی سن لیں جانے سے پہلے۔ اللہ تعالیٰ جتنے بھی دنیا سے چلے گئے ان کی مغفرت فرمائے، جو ہیں اللہ انہیں راہ ہدایت پہ رکھے اور صحت تندرستی کے ساتھ رکھے اور ہمیں آسانیاں تقسیم کرنے والا بنائے۔ جواد فیضی چوتھا ستون ٹیم کو اجازت تو دے دیجئے، لیکن خان صاحب کے مزید ایک کلپ کو دیکھتے ہوئے ان کے لیے بھی دعائے مغفرت خاص طور پہ کیجیے گا۔ بہت شکریہ۔ لیکن جناب ان کا کوئی قصور نہیں ہے بیچاروں کا۔ یہ جو حکومت ہے نا، یہ حالت بھنگ میں ہے۔ جو حکومت حالت بھنگ میں ہوتی ہے وہ اسی طرح کی حرکتیں کرتی ہے۔ جو حکومت چرس کی تجارت کے چکر میں ہو، جو حکومت منشیات کی تجارت کے حق میں ہو، جو ان کے وزیر اور وزیر اعظم منشیات کی باتیں کر رہے ہوں، وہ کل کسی نے وہاں پہ کہا کہ 12 بجے کے بعد، میرا خیال مریم نے کہا تھا کہ یہ حکومت کہاں ہوتی ہے، سو جاتی ہے کیا؟ مجھے پتہ نہیں، سوتی نہیں، یہ حالت بھنگ میں ہوتی ہے یا حالت چرس میں ہوتی ہے، یا اس کے بارے میں باتیں کرتے ہیں نا تو وہ حالت ہی ہو گئی نا، کوکین کی باتیں کرتے ہیں۔ تو جو حکومتیں جو ہیں کوکین کے چکر میں ہوں گی، چرس کے چکر میں ہوں گی، بھنگ کے چکر میں ہوں گی، اس حکومت کے اندر لوگوں کی عزت محفوظ نہیں رہ سکتی۔ جناب چیئرمین، آپ کی حکومت ہے نا، دے دیتے لوگوں کو سزا جو آپ سمجھتے ہیں کہ جنہوں نے کیا تھا۔